नाज़रीन, अब से कुछ देर के बाद पाकिस्तान के अंदर नो कॉन्फिडेंस वोट है, उस सिलसिले में वोटिंग होने जा रही है। बड़ी खौफनाक किस्म की खबरें आई, दंगा और फसाद प्लान किया गया है। ऑडियोज तो आ ही चुकी हैं। ये एहतजाज वायलेंट हुआ तो इमरान खान साहब इसके जिम्मेदार आप होंगे। आपकी कुर्सी इस मुल्क के अमन व अमान से इंपॉर्टेंट नहीं है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मंसूर अली खान। अपने YouTube चैनल के ऊपर आपको खुशामदीद कहूँगा। सबसे पहले आपसे दरख्वास्त के चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा। नाज़रीन, अब से कुछ देर के बाद, चंद घंटों के बाद पाकिस्तान के अंदर जो नो कॉन्फिडेंस वोट है, उस सिलसिले में वोटिंग होने जा रही है। और पंजाब के अंदर सूबाई असम्बली के अंदर एक नए वज़ीर आला के लिए इंतखाब होने जा रहा है। ये सारा प्रोसेस एक पूरे जिस अमल के थ्रू गुजर रहा है, उसको मुल्क के वज़ीर आज़म ये समझते हैं कि ये एक मुंतखब हुकूमत को गिराने की साजिश है, जबकि ऑपोजिशन ये कहती है कि ये एक डेमोक्रेटिक रूल है, एक आइनी तरीक़ाकार है जिसके ज़रिए ये तब्दीली लाई जा रही है। इस सारे मामले के अंदर मुल्क के वज़ीर आज़म ने कहा कि जी ये एक बैनुल-अक़वामी साजिश है और इसके तहत अमेरिका के ऊपर सारी जिम्मेदारी डाली गई है कि वो ये सब कुछ पीछे से करवा रहा है, जिसके अंदर उसने पैसा भी लगाया है और ये सारे एफर्ट्स उन्होंने लगाए हैं और वो ये सब कुछ करने जा रहे हैं। मुझे नहीं पता इसका रिजल्ट क्या आता है ज़ाहिर, और मुझे ये नहीं पता ये वीलॉग आप कब देख रहे हैं, लेकिन मैं एक बात जानता हूँ कि कल रात को मुख्तलिफ टेलीविज़न चैनल्स के ऊपर बड़ी खौफनाक किस्म की खबरें आईं और ख़बरें ये आईं कि दंगा और फसाद प्लान किया गया है। ख़बरें ये आईं कि कुछ ऐसे प्लान बने हुए हैं कि अगर कौमी असम्बली की बात की जाए तो वहाँ पे हॉल के अंदर कोई ऐसी हंगामा आराई हो जाए या इसका ऐसा खदशा ज़ाहिर किया जा रहा है कि जिससे वोटिंग का जो अमल है वो डिस्टर्ब हो जाए। जियो टेलीविज़न ने ये रिपोर्ट किया कि जी स्पीकर को भी जो है वो ये बावर करवाने की कोशिश की गई कि जी ये वोटिंग का सिलसिला जो है इसे किसी तरह मौखर कर दिया जाए, लेकिन उन्होंने इनकार कर दिया। इसके अलावा ये भी बात हुई मुख्तलिफ चैनल्स के ऊपर कि शायद जो अपोजिशन के अरकान हैं उनको शायद कौमी असम्बली तक पहुँचने ही ना दिया जाए, कुछ इस तरह का अमल किया जाए, या डी चौक के ऊपर जिस तरह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों ने कॉल दी थी, इन मुजाहिरीन को जो है आगे अंदर आने दिया जाए और रेड लाइन अबूर करने दी जाए, ये भी हो सकता है। साथ ही साथ ऑडियोज़ तो आ ही चुकी हैं, मतलब जरदाज गुल की ऑडियो आ चुकी है जिसके अंदर वो लोगों को ये कह रही हैं, इंस्ट्रक्शंस दे रही हैं कि जी आप मुख्तलिफ सड़कों के ऊपर, मुख्तलिफ जगहों के ऊपर, शाहराहों पे, चौकों के ऊपर एहतजाज करें, पुरअमन एहतजाज करें और सड़कें बंद कर दें और ट्रैफिक चौक कर दें। तो अमेरिका का नाम ना लें, लेकिन ज़मीर फरोश और इस तरह की चीज़ें जो हैं वो ज़रूर करें। अब मुझे ये नहीं समझ आती कि अगर तो आना है, खुल के आना है, तो फिर आखिर बोले ना कि अमेरिका के खिलाफ एहतजाज करना है, अमेरिका का झंडा लेके करें, और अगर इसमें और भी कोई ताकतें हैं तो उसका भी नाम लें, डरते किस बात से। लेकिन इस सारी चीज़ के बाद ये जो कुछ भी खबरें आई हैं, और ये मैं आपको बता दूं कि ये सिर्फ एक किसी चैनल ने रिपोर्ट नहीं किया, ये 3-4 मुख्तलिफ चैनल्स ने एक ही चीज़ को रिपोर्ट किया है। और जो लाइन थी, जिस तरह की लाइन थी, मुझे लगता है, मेरा तज्जिया गलत हो सकता है इस मामले में, मुझे ये लगता है कि सिक्योरिटी के वो ज़िम्मेदार ज़राए जो मुल्क की सिक्योरिटी का ख्याल रखने के लिए हमेशा तैयार होते हैं, उन्होंने ये कंसर्न शो किया है जिस तरीके से इमरान खान साहब ने इस सारे मामले को हैंडल किया है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने सबसे पहले इंस्ट्रक्शन दी थी कि आपके ऊपर सीक्रेट एक्ट का एक मुआहदा है, एक ओथ है, उसका आपने ख्याल रखना है। इमरान खान साहब ने उसकी भी धज्जियाँ उड़ा दी। वैसे तो धज्जियाँ उड़ाने में, कानून की धज्जियाँ उड़ाने में, वैसे तो वो बात करते हैं कानून की, लेकिन कानून की धज्जियाँ उड़ाने में जितना इमरान खान साहब ने अपना किरदार अदा किया शायद ही किसी ने किया हो। लेकिन इस सारी चीज़ के अंदर मुझे ये लगता है कि जो सिक्योरिटी के ऊपर मामूर जो आला तरीन ओहदेदार हैं, उन्होंने इस चीज़ का नोटिस ले लिया है और इमरान खान साहब को और उनकी जमात को एक सर्टन लाइन से आगे नहीं जाने दिया जाएगा, क्योंकि इस सारी चीज़ के अंदर मेरी इत्तला के मुताबिक उनको ये भी बता दिया गया है कि ये जो आपने पूरी थ्योरी बनाई हुई है कि जनाब अमेरिका मुझे हटा रहा है, ये हकीकत नहीं है। आप एक ऐसी लाइन ले रहे हैं अपने सियासी मकासद के लिए जो मुल्क के लिए नुकसानदेह हो सकती है।
تو لیکن اس کے باوجود آپ یہ جو جنونیت ہے جو عمران خان صاحب نے آج کے یوتھ کے اندر ڈال دی ہے، جس میں گالم گلوچ، بدتمیزی، ہاتھا پائی، مار کٹائی، ایک دوسرے پہ تشدد کرنا، جو یہ چیز لے آئے ہیں، اس کی ایک مثال ہم نے لندن کے اندر بھی دیکھی ہے، جہاں پہ سننے میں آیا ہے کہ نواز شریف کے گھر کے باہر کل رات کو کوئی احتجاج کیا جا رہا تھا، اور ان کا جو باڈی گارڈ ہے وہ اس لڑکے نے جو ہے پتہ نہیں کوئی فون وغیرہ پھینکا یا کیا کیا ہے، لیکن ان کا جو باڈی گارڈ ہے اس کے سر کے اوپر جا کے وہ فون لگا، اور اس کے بعد اس کے سر سے بھی جو ہے وہ خون نکلنا شروع ہو گیا. اور اس کے بعد وہ جو لڑکا ہے وہ پہلے بھی اس طرح کی بدتمیزیوں میں ویسے انوالو رہا ہے، اور اس کے بارے میں خبریں ہیں کہ اس نے یہ اس طرح کی پہلے بھی حرکتیں کی ہوئی ہیں. ایک ریسٹورینٹ کے اندر بھی کی تھی جہاں پہ عابد شیرلی اپنی فیملی کے ساتھ کھانا کھا رہے تھے، تو وہاں پہ بھی اس نے بدتمیزیاں کی تھیں. تو ایک واقعہ یہ رپورٹ ہوا ہے، اور وہ بھی عمران خان صاحب کا ہی چاہنے والا ہے. تو میرا صرف یہ کہنا ہے کہ یہ جو بھی عمل ہوتا ہے، مجھے نہیں پتا اس کے اندر عمران خان صاحب کامیاب ہوتے ہیں ناکام ہوتے ہیں اس ووٹ آف نو کانفیڈنس میں، لیکن عمران خان صاحب آپ کی کرسی اس ملک کے امن و امان سے امپورٹنٹ نہیں ہے. اگر آپ کا وقت ختم ہو رہا ہے، آپ کا دور ختم ہو رہا ہے، اسے گریسفلی اینڈ ہونے دیں. اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے. آپ جس طرح فرماتے ہیں کہ آپ کی سپورٹ بیس وہیں پہ موجود ہے، اس سپورٹ بیس کو اپنا کام کرنے دیں. ایک الیکشن کا پروسیس ہے، اس الیکشن کے پروسیس کے ذریعے آپ کو واپس اقتدار کے اندر آنے دیں. اس پہ اعتبار کیجیے. آپ کا رائٹ ہے، اگر آپ ایک الیکشن جیتتے ہیں آپ کا رائٹ ہے کہ آپ واپس آئیں. لیکن اگر نمبر آپ کے حق میں نہیں ہے، آج اگر آپ کے لیے ان اتحادی جماعتوں کو فون نہیں جا رہے، آج اگر ان تمام لوگوں کو جو آپ کی پارٹی میں ایک زمانے میں ہوتے تھے ان کو فون کر کے آپ کو زبردستی نہیں کہا جا رہا کہ آپ کی پارٹی میں رہیں، تو لیٹ اٹ بی، ڈزنٹ میٹر ایٹ آل. کاش آپ نے اپنی جماعت کی بیسس ٹھیک رکھی ہوتی، نظریے کے بنیاد کے اوپر نظریاتی ووٹروں کے ساتھ آپ نے اپنی جماعت کو رکھا ہوتا، تو یہ دن آج آپ کو دیکھنا نہ پڑتا. یہی جہانگیر ترین، یہی علیم خان، یہی وہ لوگ جن کے بارے میں ہم آپ کو کہا کرتے تھے ایک زمانے میں کہ ان لوگوں کے بلبوتے کے اوپر پارٹی چلانے سے آپ کو نقصان ہوگا، آج اس نقصان کے ذمہ دار آپ خود ہیں. جب جہاز بھر بھر کے آپ کی پارٹی کے اندر لوگوں کو ایڈ کیا جا رہا تھا، ہم اس وقت بھی کہتے تھے کہ جس اشرواد کے ذریعے یہ حکومت بنائی جا رہی ہے، جس دن اشرواد ہٹا آپ دھڑم کر کے نیچے گریں گے. آج صرف آپ کی پارٹی میں، آپ کے چاہنے والوں میں فرسٹریشن اس بات کی ہے کہ وہ اشرواد ہمیں مل کیوں نہیں رہا. نشہ جو ہوتا ہے نا، نشہ، جب 3.5 سال ایک نشہ کیا ہو ایک سہارے کا، اور وہ سہارا ملنا بند ہو جائے، وہ نشہ ملنا بند ہو جائے، کہ یہ میرے لیے فون بھی جاتے ہیں، میرے لیے لوگوں کو بھی لایا جاتا ہے، تو پھر انسان غصے میں آتا ہے، پھر انسان فرسٹریشن کے اندر آتا ہے، اور اس کے بعد آپ کو سمجھ نہیں آتی کہ آپ آگ لگانے کے لیے کیا کیا کرنے جا رہے ہیں. یا آپ کے پارٹی کے ورکر جو آپ سے پیار کرتے ہیں، جو کچھ بھی کرتے ہیں، ان کی عزت کیجئے، ان کی جانوں کا خیال رکھیے. فواد چودھری صاحب نے ایک ٹویٹ کیا جس میں انہوں نے کہا کہ جی ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ ہم ان کے خلاف جو ہے وہ کوئی ایسی ویسی حرکت کریں گے، ہم پرامن احتجاج کرنے جا رہے ہیں. آپ کا پرامن احتجاج کرنا آپ کا حق ہے، لیکن اگر یہ احتجاج وائلنٹ ہوا تو عمران خان صاحب اس کے ذمہ دار آپ ہوں گے اور کوئی نہیں ہوگا، کیونکہ یہ انسٹیگیشن ہمیشہ آپ کی طرف سے آتی ہے. اور اس قوم نے دیکھا ہوا ہے پہلے سے 2014 کے اندر پی ٹی وی کے اندر کیا کیا کچھ ہوا تھا. اور میری اطلاع کے مطابق جو اعلیٰ سیکیورٹی ذرائع ہیں انہوں نے اس چیز کو نوٹ بھی کیا ہوا ہے، ان کے پاس شواہد بھی موجود ہیں کہ کس طرح آپ کے چند لوگ جو ہیں لوگوں کو بھڑکا رہے ہیں. میں امید کرتا ہوں کہ پرامن طریقے سے سب کچھ ہوگا. اگلے ویلاگ میں دوبارہ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.